बाद ऑनलाइन वर्चुअल क्लासरूम में मैं सैयद मोहम्मद हुसैन आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ। बच्चों, मदरसे बंद हैं लेकिन तालीम का सिलसिला जारी है और हम रोज़ नए वीडियोस के साथ आप तक पहुँचने की जमात 8वीं मजमून तारीख सबक नंबर 14 रियासत महाराष्ट्र का क़याम। बच्चों, आज हम इस सबक का मुतालिया करने जा रहे हैं। आइए शुरू करते हैं। भारत की आज़ादी के बाद लिसानी बुनियाद पर रियासतों की तश्कील का मुतालबा बड़े पैमाने पर किया जाने लगा। हम जानते हैं हमारी रियासत यानी हमारा मुल्क 1947 15 अगस्त को आज़ाद हुआ, लेकिन उसके बाद जो है रियासतें तश्कील हों और ज़बान की बुनियाद पर रियासतें बने, इसका मुतालबा बढ़ता जा रहा था। महाराष्ट्र में मराठी लिसानी रियासत का मुतालबा करने वाली मुत्तहिद महाराष्ट्र तहरीक 1946 से ही जारी थी। जब आज़ादी हमको मिली नहीं थी उसके पहले से ये तहरीक चल रही थी। मुख्तलिफ तग़य्युरात के ज़रिए इस तहरीक के पेशरफ्त के नतीजे में 1 मई 1960 को रियासत महाराष्ट्र का क़याम अमल में आया, यानी 1 मई 1960 को महाराष्ट्र रियासत का क़याम अमल में आया। आइए जानते हैं इसका पस मंज़र क्या था। 20वीं सदी के आगाज़ ही से अदीबों और मुफक्किरों ने मराठी बोलने वाले लोगों को मुत्तहिद करने का ख्याल पेश करना शुरू कर दिया था। इसकी दूसरी वजह ये थी NH केलकर ने यह ख्याल पेश किया कि मराठी बोलने वालों की कुल आबादी एक ही हुकूमत के तहत हो। 1915 में लोकमान्य तिलक ने लिसानी बुनियाद पर रियासतों की तकसीम का मुतालबा किया। 12 मई 1946 को बेलगाम में मुनक्किद होने वाले साहित्य सम्मेलन में मुत्तहिद महाराष्ट्र का अहम मुतालबा मंजूर हुआ। ये तमाम कोशिशें की गई। इसका पस मंज़र ये था। मुत्तहिद महाराष्ट्र परिषद क्या थी? 28 जुलाई 1946 को मुंबई में शंकर राव देव की सदारत में महाराष्ट्र एकीकरण परिषद का इनेकाद हुआ। इस परिषद में मुतवस्त सूबे मुंबई के मराठी बोलने वाले मराठवाड़ा और गोमांतक जैसे इलाके शामिल करके एक रियासत कायम करने की करारदाद मंजूर कर ली गई। जानते हैं दार कमीशन क्या था। दस्तूर साज मजलिस के सदर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 17 जून 1947 को जस्टिस S.K. दार की सदारत में लिसानी बुनियाद पर रियासतों की तश्कील के लिए दार कमीशन कायम किया। जो हमारी दस्तूरी कमेटी बनी थी उसके जो सदर थे हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्होंने दार कमीशन कायम किया। 10 दिसंबर 1948 को दार कमीशन ने अपनी रिपोर्ट पेश की। इसके बावजूद इस मसले का कोई हल नहीं निकला। जब इसका कोई हल नहीं निकला तो उसके लिए दूसरी कमेटी बनाई गई जो थी JVP समिति। इसके अंदर 3 लोग शामिल थे, इसलिए इसे सरुकनी कमेटी कहा जाता है। ज़बान की बुनियाद पर यानी लिसान की बुनियाद पर रियासतों की तश्कील के हालात का मुतालिया करने के लिए कांग्रेस ने 29 दिसंबर 1948 को एक कमेटी तश्कील की। इस कमेटी में 3 लोग शामिल थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया शामिल थे। इसलिए इन 3 अरकान के नाम के पहले हुर्फों को नज़र में रखते हुए JVP कमेटी कहलाई। इसलिए इस कमेटी को JVP कमेटी कहा जाता है। इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में सिफारिश की कि कांग्रेस को उसूली तौर पर लिसानी बुनियाद पर यानी ज़बान की बुनियाद पर रियासतों की तश्कील मंजूर है, लेकिन इसके काम के लिए ये वक्त मुनासिब नहीं है। क्योंकि देखिए बच्चों, अभी
ہم کو جو ہے آزادی ملی تھی 15 اگست 1947 کو. ابھی ہمارا دستور بن رہا تھا اور ہندوستان، ہم اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ لسانی بنیاد پر ہندوستان کی الگ الگ ریاستیں بنائی جائے، کیونکہ ابھی بٹوارہ ہوا تھا ہندوستان سے، ایک ملک الگ ہوا تھا پاکستان مذہب کی بنیاد پر. اس کے فوراً بعد اگر ہم لسانی بنیاد پر اگر اسٹیٹ بناتے ہیں، ریاستیں بناتے ہیں، تو ان کو کہیں نہ کہیں یہ خدشہ تھا کہ واپس ملک میں جو ہے بد نظمی نہ پھیل جائے، کیونکہ جب ہندوستان سے انگریز چلے گئے تو ہماری حالت اتنی خستہ تھی کہ ہم ایک سوئی بھی نہیں بنا سکتے تھے. تو پورے ہندوستان میں ایک انفراسٹرکچر کھڑا کرنا تھا، ادارے قائم کرنے تھے، اور ایک مضبوط معیشت اور ایک مضبوط انتظامیہ حکومت قائم کرنا تھا. اس لیے اس رپورٹ میں جنہوں نے تجویز کی تھی کہ جو ہے یہ ٹائم ابھی مناسب نہیں ہے. پورے مہاراشٹر میں اس رپورٹ کے خلاف شدید رد عمل ہوا. اسی دوران عوامی بیداری کے لیے سیناپتی باپٹ نے پربھات پھیریاں شروع کی. آچاریہ اترے نے ممبئی کارپوریشن میں بشمول ممبئی متحد مہاراشٹر کی تجویز پیش کی، جو 35 کے مقابلے 50 ووٹ سے منظور کر لی گئی. اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ عوام کی خواہش ہے کہ ممبئی مہاراشٹر میں ہی رہے. دیکھیے سیناپتی باپٹ نے پربھات پھیریاں نکالی، اور جو ممبئی کارپوریشن تھا اس کا شمار مہاراشٹر جو بنے گا اس کے اندر ممبئی کا شمار بھی کیا جائے. اس کے لیے جو تجویز پیش کی گئی اس پہ ووٹنگ ہوئی، جس میں سے 50 میں سے 35 ووٹ ممبئی مہاراشٹر میں شامل کیا جائے اس کے لیے منظور ہوئے. اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ عوام چاہتی ہیں کہ مہاراشٹر کے ساتھ ممبئی شامل رہے. ریاستوں کی تشکیل نو کے لیے کمیشن. بھارت حکومت نے جسٹس ایس فضل علی کی صدارت میں 29 دسمبر 1953 کو کمیشن برائے ریاستوں کی تشکیل نو قائم کیا. اس کمیشن نے 10 اکتوبر 1955 کو اپنی رپورٹ پیش کی. اس کے حوالے سے سفارش کی گئی کہ ممبئی کو ذو لسانی ریاست بنایا جائے، یعنی اس کی زبانیں ایک سے زیادہ ہو سکتی ہیں. ناگپور معاہدہ. مراٹھی بولنے والے تمام عوام پر مشتمل ایک ریاست قائم کرنے کے لیے 1953 میں ناگپور معاہدہ طے پایا. اس معاہدے کے تحت مغربی مہاراشٹر، ودربھ اور مراٹھواڑہ کے ساتھ متحد مہاراشٹر کی تشکیل انجام پائی. عین کی 1953 کی ترمیم کے مطابق دفعہ 371 دو کو شامل کیا گیا. اس کے روح سے ترقیاتی کاموں کے لیے مناسب فنڈ، تکنیکی اور پیشہ ورانہ تعلیم کے لیے خاطر خواہ رقم، متعلقہ حصوں میں آبادی کے تناسب میں ریاستی حکومت میں ملازمتوں کے موقع اور مہاراشٹر اسمبلی کے سالانہ ایک سیشن ناگپور میں ہونے وغیرہ امور کی ضمانت دی گئی. دیکھیے بچوں، جو ناگپور معاہدہ ہے اس میں جو ہمارا عین ہے اس کے اندر کچھ ترمیمات کی گئی، اور اس لیے جو ہے ایسا طے پایا کہ ہم جو پڑھ چکے ہیں شہریت میں کہ ایک ہمارا سیشن ناگپور میں ہوتا ہے ودھان سبھا کا، اور ایک سیشن ممبئی میں ہوتا ہے. تو اس کے تحت جو ہے یہ طے پایا تھا. بشمول ممبئی مہاراشٹر کی تشکیل کے لیے مراٹھی بولنے والوں کی جدوجہد کا آغاز ہو چکا تھا. ممبئی میں کامگار میدان پر بہت بڑے اجلاس منعقد ہونے لگے. اس اجلاس میں شنکر راؤ دیو نے کہا ممبئی کے بغیر مہاراشٹر کی ترقی کے لیے یہ جو رہنما تھے یہ اپنی جان قربان کرنے کے لیے، لڑانے کے لیے تیار ہو گئے تھے. عوام کے جذبات اور مطالبات نے عوامی تحریک کی شکل اختیار کر لی. خواتین بھی اس میں شامل ہونے لگی. اس تحریک میں سمتی بائی گورے، عصمت چغتائی،
दुर्गा भागवत, तारा रेड्डी, चारुशीला गुप्ते, कमलाताई मोरे, सुल्ताना जौहरी जैसी कई खवातीन भी इस तहरीक में बढ़ चढ़कर इन्होंने हिस्सा लिया। 7 नवंबर 1955 को मजदूरों के इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें मुख्तलिफ मजदूर तंजीमें जिनमें कम्युनिस्ट, प्रजा समाजवाद, क्षेत्रीय कामगार पार्टी, जो शेतकरी की जो कामगार पार्टी थी वो शामिल हुई, जनसंघ वगैरह सियासी पार्टियां भी उसके अंदर शामिल हो गई। कामरेड श्रीपद आमरत डांगे इसके सदर थे। इस सेशन में एस.एम. जोशी ने मुंबई और विदर्भ की बशमूल महाराष्ट्र की तजवीज़ पेश की। बराह रास्त टकराव का आगाज़। देखिए बच्चों, जब 8 नवंबर 1955 को कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने जो मंजूर की थी सर रियासती तजवीज़ की वजह से मराठी बोलने वालों में बेइत्मीनानी बढ़ गई थी। फिर क्या हुआ, 18 नवंबर 1955 को वज़ीर आला जो थे मोरारजी देसाई इस तजवीज़ को मंजूर कराने के लिए विधानसभा में पेश करने वाले थे। उसके बाद सेनापति बापट की क़यादत में मराठी ज़बान बोलने वालों का मोर्चा विधान परिषद पर ले जाया गया। हुकूमत ने जारी करदा अहकाम पर हुक्म इत्मीनान यानी पाबंदी का हुक्म तोड़ने की वजह से जो एहतजाजी थे उनके ऊपर लाठी चार्ज किया गया। उसी शाम को कामगार मैदान यानी मजदूर मैदान जो था, इस पर 50,000 लोग जमा हो गए, जिसमें जलसे में कामरेड श्रीपद अमृत डांगे ने रहनुमाई की उनकी, और तहरीक में शिद्दत लाने के लिए 21 नवंबर 1955 को एक दिन की अलामती हड़ताल करने का फैसला किया गया। तो इस तरह जो बराह रास्त टकराव जो है हुकूमत के साथ शुरू हो गया था। 21 नवंबर 1955 को अलामती हड़ताल की गई। भीड़ भाड़ करने पर पाबंदी के हुक्म की खिलाफ वर्जी के लिए ओवल मैदान की तरफ जाने वाले एहतजाजियों पर गोलियां चलाई गई। इस गोलीबारी में 15 एहतजाजी शहीद हो गए। 26 जनवरी 1956 को वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मुंबई को मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम रखने का ऐलान किया। सरियासती तजवीज़ मराठी अवाम जो कि पहले इसको नामंजूर कर चुकी थी, वो क्या चाहते थे कि हम अपनी जान लड़ा देंगे लेकिन मुंबई को महाराष्ट्र से अलग होने नहीं देंगे। अब जब ये नेहरू ने ऐलान किया तो ऐलान की वजह से मुंबई महाराष्ट्र को नहीं मिलेगा, इस बात की साफ साफ वजाहत हो गई और मुंबई सुलग उठी। तहरीक में शामिल लोगों पर की जाने वाली गोलाबारी में 51 लोग शहीद हो गए। मुत्तहिद महाराष्ट्र की तहरीक में कुल 106 जानें चली गई। इन शहीदों की याद में मुंबई के फ्लोरा फाउंटेन के करीब एक यादगार बनाया गया है, जहां पर हर साल शहीदों को खराज अक़ीदत पेश की जाती है, श्रद्धांजलि दी जाती है। 1 नवंबर 1956 को ज़ू लिसानी मुंबई रियासत वजूद में आई। बाद में 1957 में लोकसभा और विधानसभा और मुंबई कॉरपोरेशन के इंतखाबात हुए, जिनमें मुत्तहिद महाराष्ट्र कमेटी को बड़ी कामयाबी हाथ आई। ये नतीजा इस बात पर शाहिद था कि राय दहिंदगान ज़ू लिसानी रियासत के ख़िलाफ़ और मुत्तहिद महाराष्ट्र की हिमायत करते हैं। जो हुकूमत ने प्लान बनाया था उसके ख़िलाफ़ हैं। 30 नवंबर 1957 को पंडित जवाहरलाल नेहरू के हाथों प्रतापगढ़ पर शिवाजी महाराज के मुजस्समे की नकाब कुशाई होनी थी। इस वक्त मुत्तहिद महाराष्ट्र कमेटी के भाई माधवराव बागल की क़यादत में एक बहुत बड़ा मोर्चा निकाला गया। एस.एम. जोशी, एन.जी. घोरे, जयंतराव तिलक, प्रोफेसर के अत्रे, उद्धवराव पाटिल वगैरह रहनुमा मौजूद थे। कमेटी ने पसरनी घाट और पोलाद पवार के पास शदीद मुजाहरे किए।
کمیٹی مراٹھی عوام کے جذبات اور مجموعی حالات کو پنڈت نہرو کے علم میں لانے میں کامیاب ہو گئی۔ متحد مہاراشٹر کمیٹی کی قیادت میں چلنے والی تحریک کی وجہ سے مرکزی حکومت مہاراشٹر کے قیام کے لیے راضی ہو گئی۔ اس موقع پر کانگریس کی صدر اندرا گاندھی نے سمیتی کی حمایت کا اعلان کیا۔ مرکزی حکومت نے مہاراشٹر اور گجرات ان دو لسانی ریاستوں کے قیام کو منظوری دے دی۔ اپریل 1960 میں پارلیمنٹ نے ممبئی تشکیل نو قانون منظور کیا۔ اس قانون کے مطابق 1 مئی 1960 کو ریاست مہاراشٹر کا قیام عمل میں آیا۔ تو دیکھیے بچوں، جس طرح جب یہ نہرو آئے تھے شیواجی مہاراج کے مجسمے کی نقاب کشائی کے وقت، اس وقت جو مورچہ نکالا گیا، اور یہ اس لیے نکالا گیا تھا کہ جو ہمارے وزیر اعظم اس وقت کے تھے ان کی نظر میں یہ بات آئے کہ مہاراشٹر میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ غلط ہے۔ پھر وہ جب دلی چلے گئے اور اس وقت کی جو کانگریس کی صدر ہوا کرتی تھی اندرا گاندھی، انہوں نے جو مہاراشٹر کی جو سمیتی تھی ان کی حمایت کا اعلان کیا، اور اس کے بعد مرکزی حکومت نے مہاراشٹر اور گجرات دو الگ الگ ریاستیں قائم کرنے کی منظوری دے دی، اور پارلیمنٹ میں اس کا ایک بل بھی پاس کیا گیا۔ اس کے تحت 1 مئی 1960 کو مہاراشٹر کا قیام عمل میں آیا۔ 1 مئی 1960 کو مزدور دن کے دن اس وقت کے جو ہمارے پردھان منتری تھے، وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو نے صبح سویرے راج بھون میں منعقد خصوصی تقریب میں ریاست مہاراشٹر کی قیام کا باقاعدہ اعلان کیا۔ مہاراشٹر کے اولین وزیر اعلیٰ کے طور پر یشونت راؤ چوہان نے ذمہ داری سنبھالی، اور ہمارے ریاست کے پہلے مکھیہ منتری جسے ہم وزیر اعلیٰ کہیں گے وہ یشونت راؤ چوہان، انہوں نے اپنا کام کاج، اپنی ذمہ داری کو سنبھالا۔ اس طرح مہاراشٹر کا قیام عمل میں آیا۔ تو بچوں، یہ تھی ہمارے مہاراشٹر قیام کس طرح ہوا، اس کے بارے میں ہم نے آج اس کے بارے میں تفصیلی معلومات حاصل کی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ہماری جو مہاراشٹر کی آزادی ہوئی یا مہاراشٹر کا جو قیام عمل میں آیا، اس کے اندر چند مراٹھی اخبارات اور اس کے شعراء نے اہم کام کیا، جس میں مراٹھی اخبارات اور شعراء کے کارنامے۔ اس تحریک میں اخبارات کا کردار اہم تھا۔ پربودھن، کیسری، سکال، نواکال، نوائک، پربھات جیسے متعدد اخبار نے عوامی بیداری کا کام کیا۔ متحد مہاراشٹر تحریک میں آچاریہ اترے نے اخبار مراٹھا نے خصوصی کارکردگی انجام دی۔ بالا صاحب ٹھاکرے نے ماولا کے قلمی نام سے کارٹونز بنا کر عوامی تحریک کو توسیع کر دیا۔ عوامی شعراء انا بھاؤ ساٹھے، امر شیخ اور وی این گونکر نے اپنے کلام کے ذریعے بڑے پیمانے پر عوامی بیداری پیدا کی۔ تو اس طرح یہ تمام لوگ جو مہاراشٹر کی ریاست کو قیام کرنے میں پیش تھے۔ تو بچوں، آج ہمارا یہ جو سبق ہے یہاں پہ ختم ہوتا ہے۔ امید ہے آج کا سبق آپ کے سمجھ میں آیا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پیریڈ میں ایک نئے سبق کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔